अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। बिल्ली की तरह आँखें और होंठ पर तिल, ये है नीलम मुनीर, जो कि है बहुत खूबसूरत और इससे बहुत ज़्यादा लोग हैं इंस्पायर्ड। तो आज की इस वीडियो में हम आपको इस टैलेंटेड अदाकारा के ड्रामास के बारे में बताएंगे। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को क्लिक कर दें ताकि आपको हमारी आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहे। नंबर 10, कैदे तन्हाई। सीरियल कैदे तन्हाई नीलम मुनीर के इब्तिदाई ड्रामास में से एक है। इस ड्रामास में इन्होंने नूर का रोल प्ले किया है। ये एक जोड़े आयशा और मुगीर की कहानी है जो एक दूसरे से मोहब्बत करते हैं। वो एक दूसरे से शादी करना चाहते हैं, लेकिन मुईज़ की वालिदा आलिया ने शर्त रखी कि अगर इनकी बेटी मलिहा आयशा के भाई से शादी करती है तो वो राज़ी हो जाएंगी। वो एक दूसरे से शादी करते हैं, फिर ख़ानदानी और माली दबाव की वजह से अलग हो जाते हैं, लेकिन तलाक नहीं लेते। इनकी एक बेटी होती है नूर बड़ी हो चुकी है लेकिन है बागी। वो अपने बाप से करती है नफ़रत। फिर कपिल को बेटी की वजह से मिलना पड़ता है। दरिया असना आयशा और फरहान का अच्छा रिश्ता है। मुईज़ आयशा और नूर को लंदन ले जाता है। लंदन में वो बिल्कुल ठीक है। जिस तरह उसकी सास ने आयशा के साथ सलूक किया था, वही सलूक इसके बेटे हसीब, मदीहा और मलिहा ने भी किया। नूर का एक यूनिवर्सिटी में दाखिला होता है, लेकिन उसे समझ नहीं कि इसका गोल है क्या। ड्रामा सीरियल मेरी बहन माया में नीलम मुनीर ने ज़रमीन का रोल प्ले किया है। माया और ज़रमीना बहनें हैं जो एक दूसरे से बहुत प्यार करती हैं। इनके वालिद शाहज़ेब खान इनसे बहुत प्यार करते हैं, अगरचे इनकी सौतेली माँ अतिया इन दोनों की ख़ास तौर पर माया को नापसंद करती है। वो माया के लिए मसले पैदा करने की कोशिश करती है क्योंकि वो शाहज़ेब खान की हकीकी बेटी नहीं है। ज़रमीना फ़िसर तैमूर से मोहब्बत करती है और उससे शादी करने का इरादा रखती है। हालात उस वक्त ख़राब हो जाते हैं जब अतिया अपने बेटे राशिद यानी कि ज़रार खान के साथ साजिश करके उसे अगवा कर लेती है। इस दौरान माया को राशिद की साजिश का पता चल जाता है क्योंकि वो लड़कियों को सप्लाई करने वाला है, इन्हें कोठे पर फ़रोख्त करता है। जब उसे ये मालूम होता है तो वो राशिद पर हमला करके भाग जाती है। ड्रामा सीरियल मेरी सहेली मेरी हमजोली में नीलम मुनीर ने एहसास का रोल प्ले किया। इस ड्रामा सीरियल में आप देखेंगे कि ये दो बेहतरीन दोस्तों की कहानी है। एहसास के लिए पैसा ही सब कुछ है, वफ़ा के लिए मोहब्बत सबसे बढ़कर है। वो अपने ख्वाबों का पीछा करने और वो हासिल करने की भारी कीमत अदा करते हैं जो उनका मुकद्दर नहीं था। और फिर उर्दू वन के इस ड्रामे में अनुषा बासी, नीलम मुनीर, लुबना असलम, हसन अहमद, फरहान अली आगा और कंवर अरसलान हैं। नीलम मुनीर की चोली एक्टिंग के लिए ये ड्रामा ज़रूर देखें। ड्रामा सीरियल मेरे मेहरबान में नीलम मुनीर ने मुस्कान का रोल प्ले किया है। मेरी मेहरबान दो ख़वातीन और उनकी बेटियों की कहानी है, शाइस्ता और नियारा। शाइस्ता खुदगर्ज़ है, उसने अपने शौहर की ज़िंदगी बर्बाद कर दी। शाइस्ता की बेटियां मुस्कान और इरित सजीला हैं और बदतमीज़ और जारहाना हैं। ख़ास तौर पर अपने कज़िन्स के साथ बहुत ही ज़्यादा बदतमीज़ी करते हैं। नियारा शाइस्ता की कज़िन है, उसने शाइस्ता की देवर से शादी की। वो खुश मिजाज और मुतवस्सत तबके की है। दरिया असना नियारा की बेटियां फला और हया काबिल एहतराम हैं। ड्रामे में इन दोनों की औलादों का कॉम्पिटिशन दिखाया गया। ड्रामा सीरियल तेरे बिना में नीलम मुनीर ने पाकीज़ा का रोल प्ले किया है। तेरे बिना दो मुख्तलिफ पस मंज़र से ताल्लुक़ रखने वाले दो सितारों से मोहब्बत करने वालों की कहानी है। एक छोटे से शहर से ताल्लुक़ रखने वाली पाकीज़ा का ताल्लुक़ एक मुतवस्सित घराने से है, जहां इसे अपने वालिदैन की तरफ से बहुत सी पाबंदियों का सामना है। लापरवाह और ज़िद्दी पाकीज़ा उमैर यानी कि समी खान से शादी करने घर से भाग जाती है, जिससे उसकी ज़िंदगी हमेशा के लिए बदल जाती है। पाकीज़ा को सबकी नज़रों से दूर रखने के लिए उमैर उसे अपने दोस्त शान के घर रखने का फ़ैसला करता है। उमैर की पाकीज़ा से शादी से बेखबर उमैर के घर वाले उस पर दबाव डालते हैं कि वो अपनी कज़िन बुशरा से शादी कर लें। बेबस और इनकार करने से कासिर उमैर बुशरा से शादी कर लेता है, जबकि पाकीज़ा को अपनी कदर का एहसास होता है और वो उमैर की इज़्ज़त खो देती है। उमैर को मुनक़सिम तवज्जो पाकीज़ा को कहीं और प्यार और तवज्जो तलाश करने पर मजबूर करती है। ड्रामा सीरियल उम्मे हानिया में नीलम मुनीर ने रुमैसा का रोल प्ले किया है। रोमी नरम दिल लड़की जो क्रिकेटर बनना चाहती है, अपने ख़ानदान की तरफ से बेअतनाई के बावजूद वो अपने क्लब मैनेजर रोहन की मदद से क्रिकेट बोर्ड टेस्ट में शिरकत के लिए प्रैक्टिस के लिए जाती है। रोहन रोमी का मैनेजर मुतवस्सित तबके की लड़की सबा से मोहब्बत करता है।
جسے اس کی ماں زینت اور بہن ماہم پسند نہیں کرتی تھیں۔ روہن نے اپنی ماں کی مرضی کے خلاف اس سے شادی کی۔ ماہم کو طلاق ہو گئی کیونکہ اس کی بھابھی نے روہن سے شادی کرنی تھی۔ زینت نے روہن اور صبا کو اپنے گھر میں رہنے کی اجازت نہیں دی، اس لیے وہ امریکہ چلے گئے۔ صبا بھی حاملہ تھی۔ ہوائی اڈے کے راستے میں ان کی گاڑی ٹکرا گئی جو کہ رومی کا منگیتر تھا کامل، اس سے۔ صبا کی موت وہیں ہو گئی، لیکن اس نے ایک لڑکی کو جنم دیا جو کہ روحان اسے ہسپتال لے گیا۔ بدلہ لینے کے لیے صبا زینت چپکے سے بچے کو پبلک پارک میں رکھ دیتی ہے۔ روہن کو بتاتی ہے کہ اس کی بیوی اور بچہ دونوں مر چکے ہیں۔ روہن نے مہلک گاڑی کے خلاف FIR درج کروائی۔ اس حادثے کے بعد شکستہ دل روہن امریکہ چلا گیا اور ہانیہ اس کی بچی کو پالتی ہے۔ ڈرامہ سیریل کہیں دیپ جلے۔ ڈرامہ سیریل کہیں دیپ جلے میں نیلم منیر نے ردا کا رول پلے کیا ہے۔ ردا ایک نوجوان لڑکی ہے جس کی پرورش 3 بھائیوں کے ساتھ ہوئی ہے۔ فہم سب سے بڑا ہے۔ اس نے اپنے والد کی موت کے بعد اپنے چھوٹے بہن بھائیوں کی پرورش کی ہے۔ دوسرا سب سے اہم بڑا حاتم بھی ذمہ دار ہے، لیکن وہ اپنے سر سے زیادہ دل سے سوچتا ہے اور امریکہ میں رہتا ہے۔ عاصم سب سے چھوٹا بھائی ہے جو اپنی بہن کو تنگ کرنا پسند کرتا ہے۔ شمائلہ فہام کی بیوی سے جو کہ ردا کو ناپسند کرتی ہے، اسے حسد کرتی ہے کیونکہ اس کا بھائی اسے اتنا پیار نہیں کرتا جتنا کہ ردا کے بھائی کرتے ہیں۔ بعد میں ردا کی لائف میں ایک سیلف میڈ لڑکا آتا ہے جہاں سے کہانی ٹرننگ پوائنٹ لیتی ہے۔ ڈرامہ سیریل قیامت۔ ڈرامہ سیریل قیامت میں نیلم منیر نے افرا کا رول پلے کیا۔ افرا اپنے والدین اور بڑی بہن سمرا کے ساتھ نچلے متوسط طبقے سے تعلق رکھتی ہے اور محنت اور ایمانداری پر یقین رکھتی ہے۔ سمرا اپنے دوست کے بھائی سعد سے پیار کرتی ہے۔ ان کی شادی بھی طے ہو چکی ہے، لیکن ان کے چچا مختار کو مطلع کرنے پر وہ ان سے شادی کو ختم کرنے اور سمرا کو اپنے بیٹے راشد کے لیے ہاتھ دینے کے لیے کہتے ہیں۔ کوئی بھی راشد سے شادی کرنے کو تیار نہیں کیونکہ وہ نہ صرف 8ویں جماعت میں فیل ہوا ہے بلکہ اس کے پاس کوئی بھی بڑا کام نہیں۔ سمرا شادی کے لیے راضی ہو جاتی ہے، اپنے خاندان کے لیے اپنی خوشیاں قربان کرنے کو تیار ہو جاتی ہے، لیکن ایک بیٹی کی پیدائش پر وہ فوت ہو جاتی ہے۔ راشد کے گھر والوں نے اس کی شادی افرا سے کرنے کا فیصلہ کیا۔ افرا اس سے متفق نہیں ہے۔ جواد دیکھتا ہے کہ اس کی بھانجی کو ماں کی ضرورت ہے اور وہ اسے اپنے بھائی سے شادی کرنے کی التجا کرتا ہے، اپنی محبت کو قربان کر دیتا ہے۔ یوں افرا راضی ہو جاتی ہے۔ افرا کے والدین نے اپنی بیٹی کی شادی راشد سے کرنے کی غلطی کو دہرایا، جس کے بارے میں جانا جاتا ہے کہ وہ اپنی بڑی بیٹی کو گھریلو تشدد کا نشانہ بناتا ہے۔ ڈرامہ محبت داغ کی صورت۔ ڈرامہ محبت داغ کی صورت شجت کی کہانی ہے جس کا رول نیلم منیر نے ادا کیا۔ شجت اپنے والد کو ایک حادثے میں کھو دیتی ہے جو اسے اور اس کی ماں کو اپنے چچا کے گھر جانے پر مجبور کرتی ہے۔ آفاق گرم سر کا روٹی کمانے والا وہاں رہنے پر ان کے خلاف احتجاج کرتا ہے۔ شجت گواہ ہے کہ آفاق نے بچہ نہ ہونے پر بیوی پر اسپرے کیا۔ جب شجت کالج جاتی ہے تو اس کی ملاقات سنان سے ہوتی ہے جو ایک حادثے کی وجہ سے معذور ہو گیا لیکن اس پر خوش ہے۔ آفاق کو پتہ چلتا ہے کہ وہ باپ نہیں بن سکتا۔ صبا شجت کو اپنے ہوش میں آنے پر چیختا ہے۔ سنان اور شجت کو پیار ہو جاتا ہے۔ سنان اپنی ماں کو شادی میں شجت کا حق مانگنے کے لیے بھیجتا ہے۔ شجت اور سنان اپنا نکاح کروا لیتے ہیں اور وہ غلطی سے اپنی شادی مکمل کر لیتے ہیں اور 4 ماہ بعد شجت کو پتہ چلتا ہے کہ وہ امید سے ہے۔ ڈرامہ پیار دیوان کی ہے۔ ARY ڈیجیٹل کا ڈرامہ سیریل پیار دیوان کی ہے انتہائی رومانٹک سیریل ہے۔ اس میں نیلم منیر رابی کے رول میں ہے۔ ڈرامہ سیریل پیار دیوان کی ہے میں سمیع خان، نیلم منیر، شجاع اسد، متین گل اور دیگر اداکار مرکزی کردار نبھا رہے ہیں۔ نیلم منیر شجاع اسد سے محبت کرتی ہے اور اپنی پھپھو اور بہن کی مخالفت کے باوجود اس سے ملنے کا سلسلہ جاری رکھتی ہیں۔ اس کے لیے وہ کوئی نہ کوئی بہانہ نکال کے رہتی ہیں۔ نیلم منیر کالج جا رہی ہوتی ہے پر اس کی بہن اسے شجاع کے ساتھ جانے سے منع کر دیتی ہے اور کہتی ہے تمہیں میرے ساتھ ہی چلنا ہوگا۔ ادھر شجاع موٹر سائیکل پر کھڑا نیلم کا انتظار کر رہا ہوتا ہے۔ شجاع کو یوں کھڑا دیکھ کر نیلم منیر اپنی چپل توڑ کر بہانہ کرتی ہے اور بہن سے کہتی ہے کہ میں دوسری چپل پہن کر آتی ہوں۔ اس ڈرامہ سیریل میں ایسے کئی سینز ہیں جو آپ کو بہت زیادہ انٹرسٹنگ لگیں گے اور ڈرامے میں پھپھو کی انٹرفیرنس ایسی ہے جسے دیکھ کر آپ اپنی ہنسی روک نہیں پائیں گے، شاید اس لیے کہ پھپھیاں ہر جگہ ایسی ہی ہوتی ہیں، پر یہ ڈرامہ بہت ہی زیادہ رومانٹک اور بہت ہی زیادہ انٹرٹیننگ بھی ہے۔